ये 24 जुलाई 1937 का दिन था जब एबटाबाद के पुरबहार शहर में एच.एल. गोस्वामी के घर एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम हरि कृष्ण गोस्वामी रखा गया, जिसने एक दिन मनोज कुमार बनकर अदाकारी, हिदायतकारी और प्रोडक्शन के शोबों में अपने खानदान का नाम रोशन करना था। एबटाबाद उसका ननिहाली गांव था जहां उसकी मां उसकी पैदाइश से पहले आई थी, लेकिन उसके ददियाल का गांव जंडियाला शेर खान था जो जिला शेखुपुरा में वाक़ है। पंजाबी जबान के मारूफ शायर और हीर जैसी बेमिसाल तहरीर के खालिक वारिस शाह का ताल्लुक इसी गांव से था। मनोज कुमार के वालिद उर्दू के शायर थे, यूं उर्दू से मोहब्बत उसके खून में रच बस गई थी। मनोज कुमार की लाहौर, जंडियाला शेर खान और एबटाबाद से बहुत सी यादें वाबस्ता थीं जो हमेशा उसके साथ चलती रहीं। जिंदगी मामूल के मुताबिक गुजर रही थी कि हिंदुस्तान की तकसीम का ऐलान हो गया। इसके साथ ही मुख्तलिफ शहरों से फसादात की खबरें आना शुरू हो गईं। मनोज कुमार के घर वालों का यह ख्याल था कि ये हंगामे आरजी हैं और जिंदगी जल्द मामूल पर आ जाएगी, लेकिन हर आने वाले दिन के साथ माहौल में कशीदगी कम होने के बजाय बढ़ती गई। आखिर मनोज कुमार के वालिद ने यह मुश्किल फैसला किया कि उन्हें अपना आबाई घर छोड़कर सरहद पार जाना होगा। जंडियाला शेर खान से हिजरत के बाद उनका अगला ठिकाना दिल्ली में हिडसन लाइन के करीब रिफ्यूजी कैंप था। एक लम्हे में जिंदगी से क्या हो गई थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी का नया सफर शुरू हुआ। मनोज कुमार के वालिद ने नए सिरे से काम का आगाज किया। मनोज कुमार की पढ़ाई का दोबारा आगाज हुआ और उसने हिंदू कॉलेज से बैचलर का इम्तिहान पास किया। घर का माहौल शेर व अदब का था। मनोज कुमार को भी अदब से दिलचस्पी थी। उसे फिल्में देखने का भी शौक था। उसे याद है जब उसने जुगनू फिल्म देखी थी तो कैसे दलीप कुमार का दीवाना हो गया था। जुगनू के बाद उसने दलीप कुमार और कामनी कौशल की फिल्म शबनम देखी। इस फिल्म में दलीप कुमार जो किरदार अदा कर रहा था उसका नाम मनोज था। फिल्म देखने के बाद एबटाबाद में पैदा होने वाले बच्चे हरि कृष्ण गोस्वामी ने अपना नाम मनोज कुमार रखने का फैसला कर लिया। मनोज कुमार दिल्ली में था, लेकिन उसके दिल में फिल्मों में काम करने की ख्वाहिश मचल रही थी। मनोज कुमार को अच्छी तरह याद है कि वो 9 अक्टूबर 1956 का दिन था जब वो अपने ख्वाबों के ताक़ुब में दिल्ली से बंबई आया था। उस वक्त उसकी उम्र 19 बरस थी। वो एक वजीह नौजवान था जिसका कद 6 फुट 1 इंच था, जो क्रिकेट और हॉकी का बेहतरीन खिलाड़ी था। वो बंबई तो आ गया, लेकिन फिल्मी दुनिया में दाखिल होना इतना आसान न था। उसकी खुशकिस्मती कि कुछ अर्सा पहले ही उसके चचा बंबई आ चुके थे, इसलिए उसकी रिहाइश का मसला हल हो गया था। बंबई आने के अगले साल मनोज कुमार को एक फिल्म फैशन में एक किरदार मिला। दिलचस्प बात यह कि एक 90 साला बूढ़े का किरदार था, जबकि मनोज की उम्र उस वक्त सिर्फ 20 बरस थी। ये 1957 की बात है। इसके बाद उसे चंद और फिल्मों सहारा, चांद, हनीमून में मुख्तसर किरदार मिले। 1961 में मनोज कुमार को पहला लीडिंग रोल कांच की गुड़िया में मिला। उसी साल उसने 3 और फिल्मों पिया मिलन की आस, सुहाग संदूर और रेशमी रूमाल में काम किया। अगले एक साल में उसने कई फिल्मों में काम किया, जिनमें अपना बना के देखो, डॉक्टर विद्या और गृहस्थी शामिल थी। तब मनोज कुमार के फिल्मी सफर में वो मोड़ आया जिसने उसके लिए शोहरत के दरवाजे खोल दिए। ये थी राज खोसला की फिल्म वो कौन थी, जो 1964 में रिलीज हुई और जिसने बॉक्स ऑफिस पर शानदार कामयाबी हासिल की। इसकी कहानी, अदाकारी और मौसीकी ने उसे एक कामयाब फिल्म बना दिया था। इस फिल्म में लता मंगेशकर के गाए हुए 2 गीतों लग जा गले और नैना बरसे रिमझिम शामिल थे। ये वो कामयाबी थी जिसका मनोज कुमार को देर से इंतजार था। अगला साल उसकी फन्नी जिंदगी का एक और यादगार साल था जब उसकी फिल्म शहीद आई, जो भगत सिंह के हवाले से थी। फिल्म में मनोज कुमार ने भगत सिंह का किरदार अदा किया। इस फिल्म में मनोज की अदाकारी को
لوگوں نے بہت پسند کیا۔ اسی سال اس کی ایک اور کامیاب فلم ہمالہ کی گود میں ریلیز ہوئی۔ سال کے آخر میں منوج کمار کی ایک اور فلم گمنام آئی۔ 1966 میں منوج کمار کی ایک اور کامیاب فلم دو بدن ریلیز ہوئی، جس کی ڈائریکشن راج کھوسلا نے دی تھی۔ اس فلم کے گیت نگار شکیل بدایونی تھی۔ اس فلم کے گیت نگار شکیل بدایونی تھے اور اس میں رفیع اور لتا نے اپنی آواز کا جادو جگایا تھا۔ فلم کے گیتوں میں رفیع کا رہا گردشوں میں ہر دم اور لتا کا لو آ گئی ان کی یاد شامل تھے۔ اب منوج کمار فلمی دنیا میں اپنے قدم جما چکا تھا اور یہاں کے اسرار و رموز جان چکا تھا۔ اداکاری کے بعد اس نے ہدایت کاری کے میدان میں بھی اپنے فن کے جوہر دکھانے کا فیصلہ کیا۔ یوں 1967 میں اس کی ہدایت کاری میں فلم اپکار ریلیز ہوئی، جس نے باکس آفس پر کامیابیوں کے نئے ریکارڈ قائم کیے۔ لوگوں نے منوج کمار کے فلموں میں مبنی کرداروں کو پسند کیا کیونکہ وہ وطن سے محبت کا اظہار تھے۔ اسے منوج کمار کے بجائے بھارت کمار کا نام دیا گیا۔ 1968 میں اس نے نیل کمل اور آدمی فلم میں کام کیا۔ نیل کمل میں اس کے ساتھ راج کمار اور آدمی فلم میں دلیپ کمار نے کام کیا۔ 1969 میں منوج کی ایک اور کامیاب فلم ساجن ریلیز ہوئی، جس نے باکس آفس پر بہت اچھا بزنس کیا۔ اگلے ہی سال ایک اور بلاک بسٹر فلم پورب اور پچھم نے منوج کمار کی شہرت میں مزید اضافہ کیا۔ 1972 میں ریلیز ہونے والی فلم بے ایمان میں منوج کو بہترین اداکاری پر فلم فیئر ایوارڈ دیا گیا۔ اسی سال اسے فلم شور پر فلم فیئر ایوارڈ دیا گیا۔ منوج کی اگلی فلم روٹی کپڑا اور مکان تھی۔ اس فلم میں اداکار ہونے کے ساتھ ساتھ وہ ہدایت کار بھی تھا۔ اس فلم میں اس نے امیتابھ بچن کو بھی موقع دیا تھا۔ یہ فلم بھی باکس آفس پر کامیاب ہوئی اور پھر معروف بلاک بسٹر فلم کرانتی، جس میں وہ دلیپ کمار کو 5 سال کی خاموشی کے بعد دوبارہ فلمی دنیا میں لے آیا تھا۔ اس فلم میں اس نے اداکاری کے ساتھ ہدایات بھی دی تھیں۔ یہ فلم اس سال کی بہترین فلم قرار پائی۔ کرانتی کے بعد بھی منوج کی فلموں کا سلسلہ جاری رہا، لیکن اب یہ ڈھلوان کا سفر تھا۔ اب فلمی دنیا کے تقاضے بدل رہے تھے۔ منوج نے اپنے بیٹے کناز گوسوامی کو فلم جے ہند میں بطور ہیرو کاسٹ کیا، لیکن یہ ایک فلاپ فلم ثابت ہوئی۔ اب منوج کمار کا کامیابیوں سے جگمگاتا فلمی سفر اختتام کو پہنچ رہا تھا۔ فلمی دنیا میں اس کی خدمات پر اسے فلم فیئر ایوارڈ کے علاوہ پدم شری ایوارڈ اور دادا صاحب پھالکے ایوارڈ بھی دیا گیا۔ یہ اس شخص کی شاندار کارکردگی کا اعتراف تھا جو بیک وقت اسکرین پلے رائٹر، اداکار، گیت نگار، ہدایت کار اور ایڈیٹر تھا۔ اب منوج کمار 90 کی دہائی میں تھا۔ اس کی فلموں کی مصروفیات ختم ہو چکی تھی، لیکن بیتے دنوں کی چاندنی اس کے حال کو روشن کیے ہوئے تھی۔ کبھی کبھار جب اسے لاہور، ایبٹ آباد اور جنڈیالہ شیر خان کی یاد آتی تو وہ ان گلی کوچوں میں جانے کو بے قرار ہو جاتا جہاں اس کے بچپن کے دنوں کی مہک اسے اپنی طرف بلاتی رہتی تھی۔ منوج کمار اپنے آخری دنوں میں بستر سے لگ گیا۔ یہ بیماری 2 سال تک رہی اور پھر 4 اپریل 2025 کو بالی ووڈ کا یہ معروف اداکار اس دار فانی سے کوچ کر گیا۔